अस्सलाम वालेकुम। एवन टीवी के न्यूज़ स्टूडियो से मैं हूं मुनीबा अख्तर और मैं हूं अनीसा खालिद। शामिल करेंगे न्यूज़ हेडलाइंस। अमरीका और इसराइल की जहरियत ईरान के मिसाइल लॉन्चिंग साइट पर हमले। सेनेटकॉम ने वीडियो जारी कर दी। हरासान, तेहरान, करमानशाह, तब्रेज़ और यज़्द में हमले। बुकान के गवर्नर हाउस निशाना। फौजी मराकज़ पर भी बमबारी। शहादत की तादाद 1000 से ज़ायद होगी। 6000 से ज़ायद जख्मी। कुर्द जंगजुओं ने भी मैदान में कूद पड़े। अमरीकी टीवी के मुताबिक कुर्द मलेशिया ने ईरान के खिलाफ ज़मीनी कार्रवाई शुरू कर दी। वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची की कुर्द मलेशिया को बाज रहने की तंबीह। रजीम चेंज की तो इसराइल की न्यूक्लियर साइट डिमोना को निशाना बनाएंगे। ईरानी फौज का ऐलान। सहूनी तैयारों की भी बमबारी। ख़वातीन, बच्चों समेत 6 अफराद जाँ बहक। ईरान के अमरीकी अहदाफ पर जवाबी हमले। मुत्तहदा अरब अमारात, कतर और इराक पर मिसाइल दाग दिए। सऊदी अरब पर भी क्रूज मिसाइल और ड्रोन से वार। सऊदी वज़ारत दिफा का अल-खरीज शहर के करीब 3 और अल-जोफ रीजन ने 1 ड्रोन मार गिराने का दावा। ईरानी हमलों में इसराइल के शहर रमतगान में भी तबाही। पेंटागन ने हलाक मजीद 2 फौजियों की शिनाख्त जाहिर कर दी। ईरानी नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल की सरबराह अली लाजानी का 500 अमरीकी फौजियों की हिलाकत का दावा। ईरानी फौज ने तुर्की की जानिब से मिसाइल फायर करने की तरदीद कर दी। श्रीलंका के करीब एक और ईरानी बहरी जहाज पर मुबैना हमला। हुक्काम के मुताबिक बहरी जहाज श्रीलंका के हदूद से बाहर इकनॉमिक जोन में है। हम ज्यादा से ज्यादा इंसानी जानें बचाने की कोशिश कर रहे हैं। पासदारान इनकलाब का खलीज फालिस में अमरीकी टैंकर पर हमले का दावा। कुर्द अलहदगी पसंद के ठिकानों पर भी बमबारी। हेडक्वार्टर्स और असला डिपो तबाह कर दिया। जहाँ जंग के दौरान अपना हुर्मुज़ का कंट्रोल हमारे हाथ में ही रहेगा, किसी को एक बूंद ले जाने नहीं देंगे। ईरानी कमांडर जनरल का दुश्मन को वाज़ेह पैगाम। कहा, जंग कितने दिन जारी रहती है हमें फर्क नहीं पड़ता, दुश्मन को शर्मनाक इंजाम तक पहुंचाकर ही दम लेंगे। अमेरिका का ईरान पर पूरी कुव्वत से हमला जारी रखने का ऐलान। पोजीशन मजबूत। ईरानी क़यादत का खात्मा कर दिया है। जो भी लीडर बनना चाहता है इसका अंजाम मौत पर होगा। सदर डोनाल्ड ट्रंप की धमकी। कहा, ईरानी लॉन्चर्स और मिसाइल सिस्टम का सफाया किया जा रहा है। हमला न करते तो ईरान के पास जल्द एटम बम होता। पागल लोग एटमी हथियार रखते हैं तो बुरे नताइज सामने आते हैं। ओबामा ने ईरान से बदतरीन एटमी डील की। हमने 47 साल से जारी कत्लेआम रोका। हेडलाइंस आपने जानी। नजर डालेंगे तफसीली खबरों पर। बखर से आप शामिल करते हैं हमारे ब्यूरो चीफ नज़ाकत अब्बास नकवी की रिपोर्ट के मुताबिक सीईओ हेल्थ एंड पॉपुलेशन डिपार्टमेंट डॉक्टर मजहर अब्बास खान से DHQ अस्पताल का अचानक दौरा किया और अस्पताल के मुख्तलिफ शोबाजात का तफसीली जायजा लेते हुए मरीजों को फराहम करदा हेल्थ सर्विसेज का मुआयना किया। MSDHQ अस्पताल डॉक्टर हारून ताहिर भी हमरा थे। CEO हेल्थ डॉक्टर मजहर अब्बास खान का DHQ अस्पताल का विजिट। MS डॉक्टर THQ अस्पताल डॉक्टर हारून ताहिर भी हमरा थे। डॉक्टर मजहर अब्बास ने OPD, मेडिसिन स्टोर, वार्ड्स, फार्मेसी, वार्ड्स, मेडिकल वार्ड समेत दीगर तबी सहूलियात, डॉक्टर्स और पैरामेडिकल स्टाफ की हाजिरी, सफाई सुथराई और इंतजामी अमूर का बगौर मुशाहिदा किया। CEO हेल्थ आबादी ने OPD में मौजूद मरीजों और इनके साथ आए हुए अजीज़ो अकारिब से बातचीत करते हुए इयादत की और इलाज मुआवजे की सहूलियात के हवाले से इनसे दरियाफ्त किया। उन्होंने मरीजों के मसाइल सुने और मौका पर मौजूद अमले को हिदायत जारी की कि इलाज की फरहमी में किसी किस्म की ताखीर या गफलत हरगिज बरती नहीं जाएगी। उन्होंने अस्पताल में अद्वियात की दस्तयाबी और स्टॉक पोजीशन का भी जायजा लिया और वाज़ेह किया कि जरूरी अद्वियात की बिला तातुल फरहमी हर सूरत यकीनी बनाई जाए। उन्होंने कहा है कि हुकूमत पंजाब के विजन के मुताबिक अवाम को मियारी, बरवक्त और बावकार अंदाज में तिबी सहूलियात फराहम करना हेल्थ इंतजामिया की अवलीन तरजीहात में शामिल है। CEO हेल्थ आबादी ने अस्पताल में सफाई सुथराई के म्यार को मजीद बेहतर बनाने और मरीजों के लिए मुवाफिक माहौल की फरहमी पर जोर देते हुए अस्पताल इंतजामिया को हिदायत की है कि वो अपनी जिम्मेदारियां पूरी तनही और एहसास जिम्मेदारी के साथ अंजाम दें। जिला जैकबाबाद के औस्तु भले डहनो गांव के मौलवी नियाज कंदरी का मुनफरिद कारनामा। 3 मरतबा कलमी कुरान मजीद तहरीर। जिला जैकबाबाद के नवाई गांव औस्तु भले डहनो से ताल्लुक रखने वाले मारूफ आलिम दीन मौलवी नियाज कंदरी ने एक मुनफरिद और काबिल फख्र कारनामा सर अंजाम देते हुए कुरान मजीद को अपने हाथों से 3 मरतबा मुकम्मल तौर पर कलमी के अंदाज में तहरीर किया। तफसीलात के मुताबिक मौलवी नियाज कंदरी गुज़श्ता कई बरसों से दीनी तालीम और तदरीस से वाबस्ता हैं। उन्होंने नहायत मेहनत, लगन और अकीदत के साथ कुरान मजीद को खुशखत अंदाज में अपने हाथ से तहरीर किया। इस अजीम काम में उन्होंने सब्र, मेहनत और रूहानी वाबस्तगी का मुजाहरा करते हुए 3 मरतबा मुकम्मल कुरान मजीद लिखने का एजाज़ हासिल किया। इलाका मकीन और उलमा कराम ने मौलवी नियाज कंदरी के इस कारनामे को बेहद सराहा और इससे इलाके के लिए बायसे फ़ख्र करार दिया। मकामी लोगों का कहना है कि इसी तरह के दीनी और
روحانی کام نئی نسل کے لیے ایک مثال ہیں اور انہیں قرآن مجید سے محبت اور وابستگی کا پیغام دیتے ہیں۔ واضح رہے کہ قرآن مجید کو ہاتھ سے تحریر کرنا ایک نہایت صبر آزما اور وقت طلب عمل ہے، جس کے لیے نہ صرف خوش خطی بلکہ مکمل توجہ، درستگی اور روحانی وابستگی کی بھی ضرورت ہوتی ہے۔ مولوی نیاز قندری کا یہ کارنامہ علاقے میں دینی خدمات کی ایک روشن مثال کے طور پر دیکھا جا رہا ہے۔ اہل علاقہ نے حکومت اور متعلقہ اداروں سے مطالبہ کیا ہے کہ ایسے افراد کی حوصلہ افزائی کی جائے جو دین اسلام اور قرآن مجید کی خدمات میں نمایاں کردار ادا کر رہے ہیں۔ سمارو سے بیورو چیف ڈاکٹر ایم لال وکھانی کی رپورٹ کے مطابق ضلع کے تحصیل سمارو مراد شاہ قبرستان میں دفنائی ہوئی لاشوں کی بے حرمتی خبر موجب عمرکوٹ ضلع کے تحصیل سمارو میں سماجی سوشل ورکر عظیم خاص خیلی دیگر کی جانب سے احتجاجی مظاہرہ کرتے ہوئے کہا کہ میں مراد شاہ قبرستان میں گیا، جہاں دیکھا کہ ایک قبر کو رولو کتوں نے قبر کھود کر ایک بچہ 4 سے 5 ماہ کی دفنائی ہوئی لاش جو کہ آدھا قبر کے اندر تھا کچھ باہر تھا۔ میں نے دیگر افراد سے بات کر کے مل کر لاش کو دفنایا، جو کہ وہ لمحات میرے لیے دل برداشتہ تھا۔ انہوں نے مزید کہا ہے کہ سمارو میں اس طرح گولی مار اور دیگر قبرستان ہیں جن کی بھی کوئی بھی چار دیواری نہیں ہونے کی وجہ سے آوارہ کتے اور دیگر جاندار قبرستان میں دیکھے گئے ہیں، جن کی وجہ سے کئی لاشوں کی بے حرمتی ہوتی رہتی ہے، لیکن وہاں کی انتظامیہ کوئی بار میڈیا میں ان کو یاد دہانی کروانے کے باوجود کوئی عمل نہیں ہو پا رہا۔ آج ہم نے اپنی آنکھوں سے لاش کو دیکھا، ہم مجبوراً احتجاج کرنے پر مجبور ہو گئے۔ ہماری سردار نواب شاہ کو گزارش کرتے ہیں کہ قبرستان کی چار دیواری دلوائی جائے، دیگر صورت میں عید کے بعد مظاہرے اور احتجاج کا دائرہ بڑھایا جائے گا۔ پنو عقل میں 4 اپریل قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو کی 47ویں برسی کی تیاریوں کے حوالے سے پاکستان پیپلز پارٹی کا ایک اہم اجلاس پیپلز سیکریٹریٹ میں منعقد کیا گیا، جس کی میزبانی پاکستان پیپلز پارٹی تعلقہ پنو عقل کے صدر اور میونسپل کمیٹی کے چیئرمین میاں عبدالقوی نے کی۔ اجلاس میں پیپلز پارٹی کے قائدین، عہدیداران اور کارکنان نے بڑی تعداد میں شرکت کی اور برسی کی تیاریوں کے حوالے سے اہم فیصلے کیے۔ اجلاس میں متفقہ طور پر فیصلہ کیا گیا کہ قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو کی برسی کے موقع پر پنو عقل کے تاریخی شرکت کی جائے گی، جبکہ ضلع سکھر میں سب سے بڑا قافلہ گھڑی خدا بخش بھٹو سے روانہ ہوگا۔ اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے پاکستان پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما سردار ڈاکٹر آفتاب حسین سومرو نے کہا کہ شہید ذوالفقار علی بھٹو کے فلسفے اور نظریے نے عوام کو سیاسی بیداری، جمہوریت اور حقوق کی جدوجہد کا سبق دیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان پیپلز پارٹی ہمیشہ مظلوم عوام کی آواز بنی ہے۔ اس موقع پر پیپلز پارٹی پنو عقل کے صدر میاں عبدالقوی نے کہا کہ پنو عقل میں پاکستان پیپلز پارٹی کو مزید فعال بنانے کے لیے بھرپور کوشش کی جا رہی ہے۔ پارٹی نہ صرف سیاسی طور پر مضبوط ہوئی ہے بلکہ عوامی مسائل کے حل میں بھی اہم کردار ادا کر رہی ہے، جس کی وجہ سے علاقے کے عوام میں پیپلز پارٹی کی مقبولیت میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ اجلاس کے اختتام پر رہنماؤں نے اس عزم کا اظہار کیا کہ شہید ذوالفقار علی بھٹو کی برسی کے موقع پر پنو عقل سے تاریخی قافلہ روانہ کیا جائے گا تاکہ پارٹی سے محبت اور وفاداری کا بھرپور ثبوت دیا جا سکے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید کسی بھی خبر سے باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے A1 TV۔